बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं, नैब लाहौर ने ख्वाजा साद रफीक और ख्वाजा सलमान रफीक को गिरफ्तार कर लिया है। नैब हुक्काम ने ख्वाजा बिरादरान को लाहौर हाईकोर्ट के अहाते से गिरफ्तार किया। लाहौर हाईकोर्ट ने साद रफीक और सलमान रफीक की दरख्वास्त जमानत मुस्तरद कर दी। साद रफीक और सलमान रफीक पैरागॉन हाउसिंग स्कीम केस में अबूरी जमानत पर थे। अबूरी जमानत की मुद्दत खत्म होने पर ख्वाजा साद रफीक और ख्वाजा सलमान रफीक लाहौर हाईकोर्ट में पेश हुए थे। ख्वाजा बिरादरान को नैब के दफ्तर मुंतकिल कर दिया गया है। और आपको बताएं कि नैब की तरफ से ख्वाजा बिरादरान पर लगाए जाने वाले इल्ज़ामात की तफसीलात सामने आ गई हैं। ख्वाजा साद रफीक ने अपनी अहलिया, भाई सलमान रफीक, नदीम ज़िया और कैसर अमीन बट से मिलकर एयर एवेन्यू सोसाइटी बनाई। नैब लाहौर के सलामी में बताया गया है कि बादाज़ां एयर एवेन्यू का नाम तब्दील करके पैरागॉन रख दिया गया। ख्वाजा बिरादरान ने अपने साथियों से मिलकर आवाम को धोखा दिया और रकम बटोरी। ख्वाजा साद रफीक और ख्वाजा सलमान रफीक पैरागॉन हाउसिंग सोसाइटी से फ़वाइद हासिल कर रहे थे और ख्वाजा बिरादरान के नाम पैरागॉन में 40 कनाल अराजी मौजूद है। ख्वाजा साद रफीक ने अपने इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल करते हुए गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटी की तशहीर की और आवाम से अरबों रुपए बटोरे। नैब लाहौर की जानिब से बताया गया है, नैब की तरफ से ख्वाजा बिरादरान पर लगाए जाने वाले इल्ज़ामात की तफसीलात सामने आ गई हैं। ख्वाजा साद रफीक ने अपनी अहलिया, भाई सलमान रफीक, नदीम ज़िया और कैसर अमीन बट से मिलकर एयर एवेन्यू सोसाइटी बनाई। नैब लाहौर के मुताबिक बादअज़ां एयर एवेन्यू का नाम तब्दील करके पैरागॉन नाम रख दिया गया। ख्वाजा बिरादरान ने अपने साथियों से मिलकर आवाम को धोखा दिया और रकम बटोरी। ख्वाजा साद रफीक और सलमान रफीक पैरागॉन हाउसिंग सोसाइटी से फ़वाइद हासिल करते रहे हैं। ख्वाजा बिरादरान के नाम पैरागॉन में 40 कनाल अराजी मौजूद है। ख्वाजा साद रफीक ने अपने इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल करते हुए गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटी की तशहीर की और आवाम से अरबों रुपए बटोरे। ये बताया गया है नैब लाहौर की जानिब से। ख्वाजा साद रफीक और ख्वाजा सलमान रफीक ने आज लाहौर हाई कोर्ट में पेश हुए और अबूरी ज़मानत में तौसीह के लिए लाहौर हाई कोर्ट से रुजू किया था, दरख्वास्त पेश कर दी थी, जिसको अब से कुछ ही देर पहले मुस्तरद किया गया और नैब ने उनको हिरासत में ले लिया। जो तफसीलात सामने आई हैं नैब की तरफ से ख्वाजा बिरादरान पर लगाए जाने वाले इल्ज़ामात से मुतल्लिक, उनके मुताबिक ख्वाजा साद रफीक ने अपनी अहलिया, भाई सलमान रफीक, नदीम ज़िया और कैसर अमीन बट से मिलकर एयर एवेन्यू सोसाइटी बनाई, जिसका बाद में नाम पैरागॉन रख दिया गया। ब्यूरो चीफ जियो न्यूज़ लाहौर रईस अंसारी साहब ने हमें ज्वाइन किया है, उनसे मज़ीद तफसीलात जानेंगे। इल्ज़ामात की तफसीलात सामने आ गई हैं नैब की तरफ से, रईस अंसारी साहब हमसे शेयर कीजिएगा। जी, जो चार्जशीट बनाई है नैब ने, ये कैसर अमीन बट जो एक मुलजिम को पकड़ा हुआ है नैब ने, ये उनके जो इकबाली बयान अदालत में था वो और जो कुछ इंक्वायरी सामने आई है अब तक नैब की, उसकी चार्जशीट बनाई है। उसमें ये बताया गया है कि कैसर अमीन बट ने बताया कि अपने जो इकबाली बयान अदालत में दिया उसमें उसने कहा है कि 35 साल से मैं ख्वाजा साद को जानता हूँ। 1997 में ख्वाजा साद ने उनके साथ प्रॉपर्टी काम में शमूलियत का उसकी ख्वाहिश जाहिर की और अपने एक करीबी नदीम ज़िया को इंट्रोड्यूस कराया। उस वक्त जो उन्होंने कहा, जो हमने एक डेबो ने के नाम से एक सोसाइटी बनाई थी जिसमें ख्वाजा साद रफीक, उनकी अहलिया गजाला रफीक, सलमान रफीक, नदीम ज़िया, कैसर अमीन बट, नदीम ज़िया की बीवी शमा, इसको शामिल किए गए। इस दौरान उन्होंने इसका नाम फिर बाद में एयर एवेन्यू बनाई और एयर एवेन्यू को शिफ्ट कर दिया गया नाम इसका पैरागॉन सोसाइटी के नाम से। और इसके दौरान उन्होंने ज़मीन वगैरह भी खरीदी गई और उसके इस दौरान जो ज़मीन खरीदी गई उसमें 40 कनाल सलमान रफीक और साद रफीक के नाम भी उन्होंने अराजी अपने नाम से हासिल की। बाद में उन्होंने अपने आप को कागजी तौर पर इसके हवाले से ना अपने आप को अलहदा कर लिया और नदीम ज़िया को आगे रखा, जबकि असल मालिक जो है वो ख्वाजा साद रफीक ही रहे और सलमान रफीक ही रहे। 2006 में दोबारा ख्वाजा साद रफीक ने ज़बानी तौर पर उन्होंने कहा कि अब इसके मामला हम खुद देखेंगे और नदीम ज़िया के शेयर को 92% कर दिया गया, जबकि कैसर अमीन बट कागज में और नदीम ज़िया 50% के शेयर थे। फिर मामला ख्वाजा साद रफीक और सलमान रफीक ने अपने हाथ में ले लिए। रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि ख्वाजा साद रफीक की जो अहली है उनका नाम जो बेनामी के तौर पर इस्तेमाल किया गया। नैब के अभी तो नैब ने उनके खिलाफ इंक्वायरी शुरू नहीं की क्योंकि उनका नाम सिर्फ एक शनाख्ती कार्ड इस्तेमाल हुआ और उनका नाम बेनामी के तौर पर इस्तेमाल किया गया। ये चार्जशीट सामने और बाद में जब इन्होंने संभाला तो कैसर अमीन बट ने जो इकबाली बयान में ये कहा था कि इसके असल मालिक जो है वो ख्वाजा साद और सलमान रफीक ही हैं, जो नदीम ज़िया को सामने रख कर चलाते हैं। जी ठीक है, ब्यूरो चीफ लाहौर रईस अंसारी साहब हमें बताए थे इस चार्जशीट से मुतल्लिक, बहुत शुक्रिया रईस साहब। जबकि नैब ने ख्वाजा साद रफीक की गिरफ्तारी से मुतालिक स्पीकर कौमी असम्बली से भी राब्ता कर लिया है। नैब ज़राए का कहना है कि स्पीकर कौमी असम्बली को आगाह कर दिया गया है कि लाहौर हाई कोर्ट से जमानत खारिज होने के बाद ख्वाजा साद रफीक की गिरफ्तारी अमल में लाई गई।
और मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब ने ख्वाजा बरादरान की गिरफ्तारी पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि हुकूमत सियासी इंतकाम के जरिए कारकर्दगी दिखा रही है। साद रफीक ने हाई कोर्ट से डीजी नैब से इंक्वायरी तब्दील करने की दरख्वास्त कर रखी थी। उन्होंने कहा कि मालम जब्बा हेलीकॉप्टर केस, EOBI, चिन्योट माइंस की इंक्वायरी का वक्त नैब के पास नहीं है, सिर्फ अपोजिशन को इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि हुकूमत अपनी नाअहली और बददियानती को छुपा रही है। मौजूदा हुकूमत सिर्फ एक चीज़ में अपनी कारकर्दगी, मसनूई कारकर्दगी दिखाने की कोशिश कर रही है, जो कि सियासी इंतकाम है। और ये उसी सियासी इंतकाम की, जैसे मैंने पहले कहा, एक कड़ी है। और साद रफीक साहब को और सलमान रफीक साहब को अरेस्ट किया गया है। लेकिन मेरा सवाल ये है कि नैब के पास मालम जब्बा रिजॉर्ट्स की इंक्वायरी करने का टाइम नहीं है। नैब के पास हेलीकॉप्टर जो इमरान साहब इस्तेमाल करते रहे अपने ज़ाती इस्तेमाल के लिए, उसकी इंक्वायरी करने का टाइम नहीं है। EOBI की इंक्वायरी करने का टाइम नहीं है। जो चन्योट के आयरन ओर, उसकी इंक्वायरी करने का टाइम नहीं है। और नैब और FIA के पास जहांगीर तरीन साहब, जो कि सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया हुआ है, उसका इंक्वायरी करने का टाइम नहीं है। 20 से 25 अरब की मेट्रो 80 अरब के खड्डों में तब्दील हो गई, उसका नैब के पास टाइम नहीं है। लेकिन क्योंकि विच हंटिंग करनी है, क्योंकि सियासी इंतकाम लेना है हुकूमत ने, क्योंकि शरीफ खानदान को टारगेट करना है, क्योंकि पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन करनी है, क्योंकि चोरी किया हुआ मैंडेट जब पता हो कि हम पाकिस्तान की आवाम की असल तर्जुमानी नहीं कर सकते, तो इसी तरह का सियासी इंतकाम होगा। क्योंकि को असल खौफ अपनी कारकर्दगी का, अपनी चोरी किए हुए मैंडेट का और अपनी नाअहली का। नैब ने मरियम औरंगजेब के असासों की छानबीन शुरू कर दी है। मरियम औरंगजेब के खिलाफ नैब को शिकायत मौसूल हुई थी, बताया गया है तर्जुमान नैब की जानिब से। तर्जुमान नैब का बताना था कि मरियम औरंगजेब के खिलाफ शिकायत कुनंदा का नाम नहीं बता सकते। शिकायत कुनंदा ने मरियम औरंगजेब के असासों की तफसीलात फराहम की हैं। और आपको बताएं कि FIA ने अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली हमजा शहबाज को लंदन जाने से रोक दिया। हमजा शहबाज को लाहौर एयरपोर्ट पर लंदन रवानगी से रोका गया। हमजा शहबाज अपने भाई से मिलने गैर मुल्की एयरलाइंस की परवाज से लंदन जा रहे थे। उन्होंने कहा कि इमिग्रेशन काउंटर पर पहुंचा तो बताया गया कि उनका नाम ब्लैक लिस्ट में है, नैब में चलने वाली इंक्वायरी में मतलूब नहीं। और मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब ने हमजा शहबाज का नाम ब्लैक लिस्ट में डालने की मजम्मत की है। और उन्होंने कहा कि हमजा शहबाज को इमिग्रेशन काउंटर पर पहले बताया गया कि उनका नाम ब्लैक लिस्ट में है, फिर मौक़िफ़ बदल कर कहा गया कि हमजा शहबाज का नाम ECL में है। मरियम औरंगजेब ने यह भी कहा कि इमिग्रेशन हुक्काम के मौक़िफ़ में तब्दीली दबाव का वाज़ेह सबूत है। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं, आपको बताएं सुप्रीम कोर्ट ने रिहायशी घरों और कारोबारी जगहों को गिराने से रोक दिया है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा है कि तजावुज़ात के खात्मे पर कोई समझौता नहीं करेंगे। मेयर कराची, वफाकी और सूबाई हुकूमत बैठकर लाएअमल बना लें। सुप्रीम कोर्ट ने कराची में नालों, फुटपाथों, पार्क्स और फलाही प्लॉट्स में कायम तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन जारी रखने का हुक्म भी जारी कर दिया। कराची रजिस्ट्री में तजावुज़ात के खिलाफ केस में चीफ जस्टिस ने हुक्म दिया कि अगर वज़रा, मुशीरान या मेयर कराची भी कोई तजावुज़ात हैं तो उन्हें पहले गिराया जाएगा। उन्होंने कहा कि शाह लतीफ़ टाउन की ज़मीन पर कब्जे की शिकायत पर अवैस मुज़फ़्फ़र को तलब किया जाए। आगे बढ़ते हैं, आपको बताएं कि ना कोई घर तोड़ा है, ना किसी को तोड़ने देंगे। मेयर कराची वसीम अख्तर ने मौक़िफ़ अपनाया और उन्होंने कहा कि घर तोड़ने का गलत तासुर दिया जा रहा है। वफाकी और सिंध हुकूमत की रिपोर्ट को मुस्तरद कर दिया वसीम अख्तर ने। मेयर कराची वसीम अख्तर ने कहा कि तजावुज़ात के खिलाफ मुहिम जारी रखेंगे, कराची को असल शक्ल में बहाल करेंगे, ना कोई घर तोड़ा है, ना किसी को तोड़ने देंगे। और अभी आपको गरीबाबाद में सर्कुलर रेलवे की अराजी पर तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन से मुतालिक अपडेट करें। पहले मरहले में रेलवे ट्रैक को क्लियर कराया जा रहा है, रेलवे ट्रैक पर बनने वाली तजावुज़ात को खत्म किया जा रहा है। तजावुज़ात हटाने के लिए भी भारी मशीनरी के साथ पुलिस तैनात कर दी गई है। ऑपरेशन के खिलाफ इलाका मकीनों ने एहतजाज किया और मुतबादिल जगह देने का मुतालबा किया। पहले मरहले में गुलबर्ग और लियाकताबाद में रेलवे ट्रैक से तजावुज़ात खत्म की जाएंगी। कराची सर्कुलर रेलवे का ट्रैक 20 से ज़ायद स्टेशन पर मुश्तमिल और 43 किलोमीटर तवील होगा। कराची सर्कुलर रेलवे के ट्रैक के अतराफ 5000 से ज़ायद मकानात तामीर हैं। रेलवे की 580 एकड़ अराजी पर कब्जा है। कमिश्नर कराची का यह बताना था और उन्होंने बताया कि रेलवे की कब्जा की गई ज़मीन को खाली करवाना है। कराची सर्कुलर रेलवे ट्रैक के दोनों अतराफ कमोबेश 5 लाख अफराद आबाद हैं।
اور آپ کو اس کے ساتھ ساتھ بتائیں کہ سپریم کورٹ نے کراچی میں 6 منزلہ سے زائد تعمیرات پر پابندی ختم کر دی ہے اور فیصلہ واپس لے لیا ہے۔ عدالت نے شہر میں قانون کے مطابق تعمیرات جاری رکھنے کا حکم دیا۔ تجاوزات کے خلاف کیس میں چیف جسٹس آف پاکستان نے ریمارکس مزید بھی دیے۔ انہوں نے کہا کہ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے قوانین کے مطابق ہائی رائز تعمیر کر سکتے ہیں۔ سپریم کورٹ نے 6 ماہ قبل 6 سے زائد منزلہ عمارتوں پر پابندی عائد کی تھی۔ وفاقی وزیر اطلاع فواد چوہدری نے کہا ہے کہ ہمیں سیاسی نہیں گورننس اور معیشت کا چیلنج درپیش ہے۔ انہوں نے کہا کہ نواز شریف اور آصف علی زرداری اپنے آخری الیکشن لڑ چکے ہیں۔ نواز شریف اور آصف زرداری کی زندگی میں کوئی سسپینس نہیں رہا۔ نواز شریف اور زرداری کی زندگی کا سسپینس بس یہی ہے کہ باقی زندگی جیل میں گزارنی ہے یا گھر میں۔ فواد چوہدری نے کہا کہ جاتی عمرہ میں ایک اینٹ بھی اپنے پیسے سے نہیں لگائی انہوں نے۔ جاتی عمرہ میں ملک کی خزانہ اور ٹیکس دہندگان کے پیسے لگائے گئے۔ براہ راست آپ کو لیے چلیں گے کراچی۔ پاکستان سیکریٹریٹ میں اس وقت تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عاقب نثار تقریب سے خطاب کر رہے ہیں۔ سپریم کورٹ کی ضروریات جو بڑھ گئی ہیں کراچی میں بھی اور دیگر صوبوں میں بھی وہ پوری کر سکے۔ میں کراچی میں تھا، چیف جسٹس کا عہدہ ٹیک اوور کر چکا تھا۔ مجھے ایک رات ناظم صدیقی صاحب یاد آئے، پتہ نہیں کیوں، اور ناظم صدیقی صاحب کے ساتھ ہی مجھے یہ بیرکس یاد آ گئی، کیونکہ میں پیش ہوتا رہا ہوں ناظم صدیقی صاحب کے پاس جب وہ یہاں پہ کسٹمز جج ہوا کرتے تھے۔ شاید آپ دوستوں کو یاد ہو کہ نہیں یاد ہو، یہ پرانی بات۔ میں نے صبح اپنے ڈرائیور سے کہا کہ جی چلے ذرا وہ بیرکس چل کے دیکھتے ہیں۔ یہاں پہ آئے تو بے شمار بلڈنگز بنی تھی، کچھ ڈیلیپیٹیڈ کنڈیشنز میں تھی، کچھ بیرکس، کچھ پہ دفاتر کھلے ہوئے تھے۔ تو یہ غالباً آج نہیں، آج سے 1.5 سال کی جستجو اور تقدو ہے، جس کی بنیاد پہ ہمیں یہ 6 ایکڑ کے قریب اراضی سینٹرل جگہ پہ، سب دوست کہتے تھے کہ جی نہیں آپ کو سینٹرل جگہ پہ تو سپریم کورٹ کے لیے کوئی زمین میسر ہی نہیں آ سکتی، مگر اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی اور بالخصوص میرے بھائی محترم گلزار احمد صاحب کی ذاتی کاوش، جد و جہد، انٹرسٹ، یعنی میرے پاس ایڈجیکٹو نہیں ہے کہ میں استعمال کر کے ان کی تعریف کر سکوں، جس طرح سے انہوں نے مہربانی کر کے پرسو کیا، اور آج ہم اس قابل ہوئے ہیں کہ ہمیں یہ اراضی ملی ہے، اور اس پہ انشاءاللہ تعالی ہم ایک بڑی خوبصورت بلڈنگ جس کی کمپٹیشن ابھی آپ کو بتایا گیا ہے ہم نے کروائی ہے، مختلف آرکیٹیکٹس میں، اور بہترین شاندار بلڈنگ کی تعمیر کریں۔ بہرحال بلڈنگ تو مل گئی، یہ مل جائے گی آنے والے وقتوں میں۔ تو کیا بلڈنگ انسٹیٹیوشن ہوا کرتی؟ بلڈنگ انسٹیٹیوشن نہیں ہوتی سر۔ انسٹیٹیوشن اس بلڈنگ میں بیٹھے ہوئے وہ لوگ ہیں۔ یہ بلڈنگ تو اپنی کانکریٹ اور سٹیل اور دیگر جو اس میں مضبوطی ایڈ کی جائے گی اس کی وجہ سے پائیدار بھی ہو سکتی ہے، اس کی ایک عمر بھی ہو سکتی ہے، لیکن اصل میں صاف کرنے والے جو لوگ اس بلڈنگ میں بیٹھ کے منصفی کریں گے وہ میٹر کرتے ہیں جو کہ انسٹیٹیوشن کو بلٹ اپ کرے۔ مجھے پورا یقین ہے کہ جب بھی یہ بلڈنگ انشاءاللہ کمپلیٹ ہوگی، اور بہت جلد ہوگی، کہ میرے آنے والے دوست جو آج سپریم کورٹ میں میرے ساتھی ہیں، کل کو اسی بلڈنگ میں آپ دیکھیے گا کہ انصاف کے وہ تقاضے پورے کریں گے جو انشاءاللہ تعالیٰ کسی بھی ڈیولپ ملک میں جسے ہم بڑی ایک انویس نگاہ سے دیکھتے ہیں وہاں تقاضے پورے ہوتے۔ مجھے ہمیشہ سے یہ خیال رہا ہے کہ ہم کیوں پیچھے رہ گئے۔ میں کبھی پیسمسٹ نہیں زندگی میں رہا۔ میں آج بھی یہ نہیں کہوں گا کہ پاکستان میں کچھ نہیں ہے، یہ ملک ہمارا ہے۔ اس ملک میں الحمدللہ اتنی نعمتیں ہیں اللہ تعالیٰ کی کہ جتنا بھی اس کا ہم شکریہ ادا کریں، ساری زندگی ہم سجدے میں پڑے رہیں، اس ملک کو ہمیں عطا کرنے میں تو کمی نہیں۔ یہ ملک میں الحمدللہ آج بھی بے انتہا نعمتیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں میسر ہیں، لیکن سر تھوڑی تھوڑی کمیاں، تھوڑی تھوڑی خامیاں، تھوڑی تھوڑی اس میں کوشش اور کرنے سے ہم اپنے ملک کو بہت بہتر کر سکتے ہیں۔ وہ کیا خامیاں ہیں، وہ کیا کمیاں ہیں جسے ہمیں پورا کرنا؟ سب سے بنیادی، سب سے فاؤنڈیشنل
وہ ہے اس ملک کے لیے قربانی کا جذبہ رکھنا. جس دن ہمیں یہ احساس ہوگا کہ یہ ملک میرا گھر اور میرے گھر سے بھی میری فیملی اور میری فیملی سے بھی میرا بیٹا یا میری بیٹیوں کی طرح مجھے پیارا ہے، تو یقین مانیے جو سیکریفائز آپ اپنے گھر، اپنے کنبے، اپنے خاندان کے لیے کرتے ہیں، اپنے بیٹے اور اپنی بیٹی کے لیے کرتے ہیں، اگر اسی جذبے کے ساتھ آپ اس ملک کی تعمیر میں حصہ لینا شروع کریں گے تو اس ملک کی تقدیر بدل جائے. سر، آپ اپنے بچے کی تربیت میں غفلت برتتے ہیں؟ بہت کم لوگ ہیں جو برتتے ہیں. آپ اپنے بیٹے کو بددیانتی سکھاتے ہیں؟ بہت کم لوگ ہوں گے جو کرتے ہیں. آپ اپنے بچے کا حق مارتے ہیں؟ بہت کم لوگ ہوں گے جو کرتے ہیں. آپ نہیں چاہتے کہ آپ کے بچے کی تعلیم جو ہے سب سے بہترین ہو، اس کی تربیت انتہائی اعلیٰ ہو. اس لیے میں یہ بہت دفعہ عرض کر چکا ہوں کہ جو کچھ آپ اپنی ذات، آپ اپنی فیملی، آپ اپنے بچوں، آپ اپنے کنبے کے لیے کرنا چاہتے ہیں، وہی معیار اگر آپ اپنے اس ملک کی محبت میں، اس ملک کی ترقی کے لیے معیار اپنا معیار قائم کر لیں تو یقین مانیے کہ چند سالوں میں، دنوں میں اگر نہیں تو چند سالوں میں اس ملک کی تقدیر جو ہے تبدیل ہو جائے. مگر ایک چیز آپ کو غور کرنی ہوگی جس کے لیے آج ہمیں فیصلے بھی لینے پڑے، اور اس میں سب سے امپورٹنٹ آپ کے وسائل اور آپ کے ضروریات ہیں. یہ وسائل اور ضروریات میں پیرٹی ہونی چاہیے. اگر یہ امبیلنس کریٹ ہو گیا، ڈسپرپورشنیٹ ہو گئے، تو شاید ہمارے لیے مشکلات میں اور اضافہ ہوگا. وہ ترقی کی راہیں، وہ ترقی جس پہ ہم گامزن ہونا چاہتے ہیں، شاید اس میں ہمیں مشکلات درپیش ہو. جو سب سے بنیادی مشکل جس کا ذکر میں نے کئی دفعہ کیا ہے اور الحمدللہ آج وہ ایک کیمپین کی شکل اختیار کر گیا ہے، وہ ہے سر پانی. پانی جو انسان کی زندگی ہے، پانی جس سے انسان کا وجود جڑا ہوا ہے. بہت مشکل حالات ہیں، ڈپلوربل کنڈیشنز، اور اگر ہم نے اس کے لیے پوری کاوش سے، پوری کوشش سے، دیانتداری سے اپنے فرائض انجام نہ دیے تو جیسے ہمارے پرائم منسٹر صاحب نے بھی کہا ہے کہ 2025 میں انفارچونیٹلی ہم پانی کے شدید بحران کا شکار ہو سکتے ہیں. اس لیے نہ صرف یہ کہ ہمیں ڈیمز بنانے کی ضرورت ہے، بلکہ یہ بھی کہ ہمیں پانی کی مینجمنٹ، پانی کے استعمال کی بھی بہت احتیاط کی ضرورت ہے. تو یہ دونوں پٹ ٹوگیدر وڈ بی اے گریٹ سیکریفائز آن پارٹ آف دا پیپل آف پاکستان کہ وہ پانی کے استعمال میں احتیاط برتیں تاکہ پانی کو بچایا جا سکے، اور اس سے جو ہماری اہم ضروریات ہیں دیگر، اس کے لیے اس کو ہم بچا کے رکھیں. یہ پانی کا خیال کیسے آیا، کب آیا، اس کی ایک لمبی کہانی ہے، لیکن میں آپ کو عرض کر دوں. یہ کچھ کوئٹہ میں اور کراچی میں دونوں جگہوں سے یہ پانی اور ڈیم کی تعمیر کا خیال میرے ذہن میں ہے. کوئٹہ میں پانی کی سطح بے انتہا نیچے گر، اور خیال کیا جاتا ہے کہ 7 سال کے بعد شاید لوگوں کے لیے پانی کی اتنی کمی ہو. بادم خم میرے منہ میں خاک اس بات کہ خدا نہ خواستہ وہاں پہ اور وہاں سے لوگوں کو مائیگریٹ کرنا پڑے. اتنا خوبصورت ہسٹوریکل سٹی، مگر پانی کی وجہ سے وہاں لوگوں کی زندگی شاید ان کے لیے گزارنا مشکل ہو سکے. دوسرا کراچی، مجھے نہیں سمجھ آئی کہ کراچی میں پانی کی قلت کیوں کر ہوئی، مگر جب میں نے تحقیق کی، واٹر کمیشن کریٹ ہوا، اس سے پہلے جو ہمارے ایک جو محترم جج صاحب ہیں ہائی کورٹ سے، انہوں نے تحقیق کی تو پتہ چلا کہ یہ مافیا بھی ہے. یقین مانیے کچھ لوگوں کا ویسٹڈ انٹرسٹ ہے کہ پاکستان یا کراچی میں کمی پیدا کی جائے مصنوعی طور پہ پانی کی، جس سے وہ اپنے مفادات کو سرو کر سکیں. بہتر مینجمنٹ، دیانتداری کے ساتھ پانی کی یہ جو بحران ہے، پانی کا جو بحران ہے کراچی میں، اسے حل کیا جا سکتا ہے. اور مجھے فخر ہے، اور اس بات کو کہنے میں کوئی تعمل نہیں ہے
کہ جو ہم نے کراچی میں پانی کے لیے کوشش آج سے 8-9 ماہ پہلے سٹارٹ کی تھی، وہ اپنے ثمرات جو ہے وہ ہمیں اس نے دینے شروع کر دی. بہت سارے پلانٹس جو ہم نے سندھ کے انٹیریئرز میں لگائے ہیں، منچر لیک کو فل اپ کرنے کے لیے ڈیم کی تعمیر، کراچی میں واٹر مینجمنٹ، یہاں پہ کلیننگ آف دی واٹر، جو پلانٹس ایک کی ہم نے آلریڈی انوگریشن کر دی ہے، دوسری کی چند دن میں ہوگی. تو یہ بہت اہم ہے کہ کراچی اور پورے سندھ میں اس بحران پہ قابو پایا جا سکے. میں ایک اور آپ سے اچھی خبر شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ ہماری جتنی بیوریج انڈسٹری ہے، جس میں پانی، منرل واٹرز اور دیگر پانی، یہ تقریباً 7 ارب گیلنز یہ پانی کنزیوم کر رہے ہیں آپ کے گراؤنڈ واٹر سے. اور جتنا پانی یہ استعمال کرتے ہیں کارآمد پانی، اس سے 3/4 پانی واپس یہ ایکویفر میں پھینک رہے ہیں اور ضائع کیا جا رہا ہے. اور جو پانی ایکویفر میں پھینکا جا رہا ہے وہ پانی زہریلا ہے، کیونکہ اس پانی میں سے بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ نکال لی جاتی ہیں، اور سارے کا سارا آرسینک جو نکالا جاتا ہے وہ اس پانی میں شامل کر کے یہ ڈاؤن دا ڈرین اپنے ایکویفر میں. تو ہم نے یہ طے کیا ہے اور تمام صوبہ جات نے اس پہ ایگری کیا کہ اس پانی کو اب ہم ریٹ کریں گے، اور 1 لیٹر پہ 1 روپیہ کا واٹر ریٹ لگایا گیا. یہ کئی ارب روپے بنتے ہیں جو کہ سالانہ اس کام سے ہمیں ملیں گے. اور ہم یہ بھی طے کر رہے ہیں کہ اس کا کوئی قانونی حل، جائز قانونی حل، کیونکہ ہم قانون سے باہر جا کے کچھ نہیں کرنا چاہتے. آرٹیکل 4 کا یہی مینڈیٹ ہے، کانسٹیٹیوشن کا یہی مینڈیٹ ہے کہ اس اماؤنٹ کو جسے ہم وصول کریں گے پانی کے استعمال کے طور پہ، جو کہ پہلے نہیں وصول کیا جا رہا تھا. میں آپ کو یہ عرض کروں کہ پہلے پانی پہ کیا چارجز تھے؟ 0 ZERO. اور جب آج سے 4-5 ماہ پہلے ہم نے اس کے بارے میں کانشیسنس کریٹ کی، تو پھر پتہ کہ آپ کو کیا پانی پہ چارجز کلیم کیے جا رہے تھے؟ 1 پیسے کا 1/4. یہ ایک فارس تھا. اور انشاءاللہ اس ریٹ کے ساتھ ہم کئی ارب روپے، اگر یہ ہم اس کو مختص کر دیں صرف پانی کی مینجمنٹ اور ڈیم کی کریشن کے لیے، تو کئی ارب روپے ہم اس سے حاصل کر سکتے ہیں. اور یہ ہے وہ جو اماؤنٹ جو ہم سپینڈ کریں گے اپنے پانی کے بحران کو قابو میں لانے کے لیے. دوسری جو ایک تحریک انشاءاللہ جو سٹارٹ وتھ کر دی گئی اور انشاءاللہ یہ آنے والے دنوں میں تحریک بنے گی، وہ تحریک ہے پاپولیشن کنٹرول. آپ ذرا غور کیجئے کہ آپ کے وسائل شرنک کر رہے ہیں، آپ کے ریسورسز شرنک کر رہے ہیں، لیکن آپ کی نیڈز گرو کر رہی ہیں، ڈسپروپورشنیٹ ہو گئی. میں نے یہ لاسٹ کانفرنس پہ بھی پاپولیشن پلاننگ یا پاپولیشن گروتھ کے ضمن میں جو ابھی ہم نے تھوڑے دن پہلے کی، اس پہ بھی یہی عرض کیا تھا. وہ کیا کہ آئندہ آنے والے 30 سال کے بعد میرے محترم پاکستان کی آبادی 44-45 کروڑ لوگوں پہ مشتمل ہوگی، اور آپ کے جو ریسورسز ہیں وہ اس پرپورشن سے نہیں بڑھ پائیں گے. تو پھر آپ غور کیجئے کہ ہماری تعلیم کے شعبے میں، ہماری صحت کے شعبے میں، ہمارے جو دیگر وسائل ہیں ان کے استعمال کے شعبے میں ہماری کیا تکالیف ہوگی. یہ آپ سب لوگ یہ کنسیو کر سکتے ہیں. تو لہٰذا ہمیں اپنی پاپولیشن کنٹرول کے لیے بھی ایک پرعزم تحریک جو ہے وہ شروع کرنی ہے، تاکہ پاکستان کی پوسٹیرٹی، ہماری آئندہ آنے والی نسل جو ہے اس کو ایک خوشحال اور ایک ترقی یافتہ ملک جو ہے وہ میسر آ سکے. اس سے بڑھ کے میں ایک اور عرض کرنا چاہتا ہوں کہ دنیا میں انہی قوموں نے ترقی کی ہے جہاں پہ رول آف لا یہ اتنا امپورٹنٹ ہے، اتنا امپورٹنٹ کہ اس کا اندازہ صرف وہ لوگ جانتے ہیں جو یہاں بیٹھے ہیں، جن کی تربیت، جن کا علم قانون کے حوالے سے
या वो लोग जान सकते हैं जिनके साथ जुल्म हुआ और जिनको इदारों या जिनको अदालतों का सामना करना पड़ा? सर, ये डिलेज इनटॉलरेबल हो गए। एक आदमी मुकदमा करता है, सही हक पे है वो, और उसको अगर 12-14 साल तक इंसाफ मुयसर नहीं आता तो बददिल हो जाता है इस निज़ाम से। मैं इस निज़ाम की बुराई नहीं आपको गिनवा रहा, सब ने मिल के कोशिश की होगी, आपने भी मिल के वकला साहिबान, आपने भी मिल के कोशिश की होगी, मेरे जज साहिबान, इन दोस्तों ने भी दिन रात एक कर दिया है। रात के कई पहर ये बैठ के काम करते हैं बड़ी दयानतदारी के साथ और अपनी आला सलाहियत के बावजूद भी, मगर हमारे मामलात, हमारे कवानीन, हमारा सिस्टम रीवैम्प डिमांड करता है। इस रीवैम्पिंग ऑफ सिस्टम में हमें आपका ताउन, आप दोस्तों का ताउन शदीद दरकार है। रिफॉर्म्स चाहिए, हम कोशिश कर रहे हैं सिविल लॉ में रिफॉर्म्स लाने की, लेकिन जो इतना बड़ा बोझ है, इतना बड़ा बैगेज है, वो एक दिन में बैगेज हम डिस्चार्ज नहीं कर सकते, ये बतदरीज होगा। लेकिन आज वो वक्त आ गया है कि हमें इन रिफॉर्म्स की बुनियाद रखनी है। इसके बगैर अगर आप समझते हैं कि पाकिस्तान में वो रूल ऑफ लॉ जिसकी बुनियाद पे दुनिया ने तरक्की की है वो मुयस्सर आ सकता है, तो मैं ये समझता हूँ, बल्कि मैं ये ख्याल करता हूँ कि ये हमारी गलत फहमी। ख़ास तौर पे हमारे सिविल लिटिगेशन में, ऑब्वियसली क्रिमिनल लिटिगेशन भी उतनी ही आम है, सिविल लिटिगेशन में हम इस बोझ को हल्का कर सकते हैं। कैसे? जो हमारे यहाँ मीडिएशन का, हमारे यहाँ आर्बिट्रेशन का, रेफरेंस और रेफरी का ये जो सिस्टम है, इसको अगर हम अमली तौर पे आसान तरीके से अगर राइज करें और तरबियत दें, हम आने वाली नस्ल को अपने कवानीन या वकला जो हमारे बन रहे हैं, जो दोस्त हमारे लॉ एजुकेशन में आना चाहते हैं, दिस शुड बी अ पार्ट एंड पार्सल ऑफ आवर करिकुलम। ये तरबियत देनी चाहिए, क्योंकि इसके अलावा सिविल लिटिगेशन के हवाले से मैं आपसे अर्ज़ कर दूं, हमारे लिए बहुत मुश्किलात हैं, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली एक ट्रेंड है हमारे कौम में, सोसाइटी में, लिटिगेशन ओरिएंटेड लोग हैं। बिला वजह हम लिटिगेशन की तरफ माइल होते हैं, क्योंकि पता कि जी नुकसान कुछ नहीं होना, सिर्फ एक वकील की फीस भरनी है एंड दैट्स ऑल। अगर हार भी गए तो इतना वक्त माशाल्लाह हमें प्रीमियम के तौर पे मकान जो किराए पे लिया हुआ है, वो इतनी देर मुकदमा चल गया तो मुझे मुफ्त में मकान तो इतनी देर मेरे पास रह जाएगा ना। डिफेंस कोई भी ले लो, ये भी डिफेंस ले लो कि जी एग्रीमेंट टू सेल मेरे साथ एग्जीक्यूट किया था, हालांकि कोई नहीं, ओरल एग्रीमेंट कोई आप कह दीजिए कि जी मेरे साथ मालिक मकान ने किया था, क्योंकि 10-12 साल तो इसमें निकल जाएंगे। इसलिए सर, जिस आदमी ने फ्रिवलस लिटिगेशन, ऐसी लिटिगेशन जो विक्सेशियस है, अगर वो की और उसको कॉस्ट नहीं पड़ेंगे, उस वक्त तक ये एक निज़ाम ऐसा रहेगा जिसमें इस्तेसाल नाकाबिल गुज़ीर है, ये इस्तेसाल लोगों का होता रहेगा। हमने एक कोशिश की, लॉ एंड जस्टिस कमीशन ने कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की, हम रिफॉर्म्स में बहुत आगे चले गए। उसमें माशाल्लाह हमने पुलिस रिफॉर्म्स का एजेंडा उठाया, मेरे फाजिल दोस्त आसिफ खोसा साहब उसमें बहुत मुआवनत और मददगार साबित हो रहे हैं। वो इंशाअल्लाह ताला हम आपको जनवरी के फर्स्ट वीक में एक ऐसा मुसवदा पेश करेंगे कि जिससे 1866 का वो जो लॉ है पुलिस का, जो कि आउटडेटेड हो चुका है, उसमें आपको वाज़े तब्दीलियाँ, वाज़े उसमें इम्प्रूवमेंट्स नजर आएंगी। तो ये वो कोशिश और काविश है जो हम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब साकिब निसार पाकिस्तान सेक्रेटेरिएट में तकरीब से खिताब कर रहे थे। Hi, I'm Mohammad Junaid. Thanks for watching Geo News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Geo News.